बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा सामिईन बा तमकीन अज़ीज़ान बावक़ार अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ये नशिस्त और ये महफ़िल एक ऐसी अहम चीज़ के लिए मख़सूस है जो हमारी निगाहों से ओझल है अगरचे, मगर ये है कि वो हमारी तरह उसको भी अल्लाह ताला ने ज़िम्मेदार बनाया है। और जिस तरह इंसान को अहकाम दिए गए हैं, ज़िंदगी गुजारने का दस्तूर और तरीक़ा नबियों के ज़रिए दिया गया और बताया गया, इसी तरीक़े से वो मखलूक जिसको हम जिन्न कहते हैं उनको भी दिया गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ास तौर से मारिफत और अपनी शनाख्त और पहचान के लिए और अपनी इबादत के लिए दो मखलूक़ों को ख़ास तौर से बनाया, एक इंसान को और एक जिन को। और इंसान और जिन के अलावा जितनी मखलूक़ें हैं सब जो है इन्हीं की खिदमत के लिए हैं और इन्हीं के लिए बनाई गई हैं, इन्हीं के काज के लिए, इन्हीं के मकसद के लिए हैं। तो आइए हज़रात गिरामी, हम अपने बारे में जानते हैं कि इंसान मिट्टी से बना और मरने के बाद मिट्टी ही में जाता है। तो ये ज़ाब्ता है, ये उसूल है, ये फ़लसफ़ा है कि जो जिस चीज़ का मंशा होता है, मब्दा होता है, वही उसका मुंतहा होता है। जो किसी चीज़ का आगाज़ होता है, जहाँ से किसी चीज़ की बिगिनिंग शुरुआत होती है और स्टार्टिंग होती है, वहीं उसका एंड और वहीं उसकी लास्टिंग और वही उसकी लास्ट डेस्टिनेशन होती है। चुनांचे इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मिट्टी से बनाया और मरने के बाद ये मिट्टी ही में जाता है। हम सब जानते हैं कि जिन जो है एक मखलूक है और जिसको हम हिंदी में या उर्दू में जो देव बोलते हैं वो भी जो है ना दरअसल जिन ही है। वो हमारी नज़रों से ओझल और छुपी हुई मखलूक है। जिन के माने ये छुपे हुए के आते हैं, फलम्मा जन्ना अलैहिल लैल रआ कौकबन, और इसी से जो है लफ्ज़ मजनून बना है। यानी इनके डेरिवेशन, इसके मुश्तक़ात जो है ना मिले जुले हैं। जिन के माने गोया कि एक छुपी हुई चीज़, छुपी हुई मखलूक। इसी तरह जो है ना मजनून, उसकी अक्ल पर भी पर्दा पड़ जाता है और अक्ल को पागलपन छुपा लेता है, उसे मजनून और पागल कहते हैं। इसी तरीके तो इस तरह जिन जो है एक छुपी और पोशीदा मखलूक है, लेकिन वो इंसानों की तरह हैं, बहुत ज़्यादा हैं, बकसरत हैं, बेशुमार हैं, इंसानी एदाद व शुमार से बाहर हैं। हम उनके बारे में जिस तरह हमारे अंदर तवालुद तनासुल होता है, पैदाइश होती है, ब्रीडिंग होती है, बच्चे होते हैं, और जिस तरह इंसानों में तवालुद तनासुल होता है, पैदाइश होती है, इसी तरीके से उनके अंदर भी पैदाइश होती है, तवालुद तनासुल होता है। और वो भी इंसानों की तरह बड़ी मखलूक हैं, उनकी भी औलाद हैं, उनकी भी औरतें हैं, उनकी भी ज़िम्मेदारियां हैं, और वो भी जो है अपने खालिक व मालिक को पहचानते हैं। जिस तरह इंसानों के अंदर ईमान वाले हैं, एक अल्लाह को मानने वाले हैं, और इसी तरीके से इंसानों में बुत परस्त हैं, मुशरिक हैं, और वो दूसरी बातिल माबूदों को की परस्तिश करने वाले हैं। कोई ईसाई है, कोई जो है ना यहूदी है, कोई आतिश परस्त है, वग़ैरह वग़ैरह। इसी तरीके से जो है जिन्नात के अंदर भी ऐसे ही हैं, ईमान वाले भी हैं, आतिश परस्त भी हैं, बुत परस्त भी हैं, और यहूदियत भी उनके अंदर है, ईसाइयत भी उनके अंदर है, गलत तमाम किस्म के उनके अंदर भी जो है ना मज़ाहिब हैं। तो इंसान उनसियत से बना है और जिन जो है ना उनसियत से बना है, उसके अंदर उनसियत का मादा है। और बहरहाल जिन जो है इसका इश्तिक़ाक़ जो है जिन्ना है, यानी उसके अंदर पोशीदगी है। और इंसान की बुनियाद मिट्टी है और जबकि जिन्नात की बुनियाद आग है। हम सब जानते हैं कि आग से बना है, और जिस तरह इंसान जीता है वो भी जीते हैं, इंसान मरता है वो भी मरते हैं। लेकिन एक सवाल पैदा होता है, आज तक किसी ने ये नहीं पूछा और ये नहीं सोचा कि आखिर इनका कब्रिस्तान कहाँ है, ये दफन कहाँ होते हैं। ज़ाहिर है जैसे इंसान जो है ना दफन होता है, या इंसान जो है ना जैसा जैसा मज़हब है उसके मुताबिक जो है ना उसके साथ मरने के बाद
اس کے ساتھ وہ رسم ادا کی جاتی ہے، کوئی جلاتا ہے، کوئی قبر کے اندر تابوت میں رکھتا ہے، کوئی نماز پڑھ کے قبرستان میں اس کو دفن کرتا ہے۔ تو اسی طریقے سے جو ہے جنات کا معاملہ ہے، ان کے ساتھ بھی یہ سب کچھ کیا جاتا ہے، لیکن یہ کہ آخر ان کا قبرستان کہاں ہے، یہ کہاں دفن ہوتے ہیں؟ تو جیسا کہ میں نے ابھی ایک ضابطہ اور قاعدہ بتلایا کہ جہاں سے جو ہے نا شے کی جو ابتدا ہوتی ہے وہیں اس کی انتہا ہوتی ہے، لہذا یہ یعنی جن جو ہے وہ آگ سے بنا ہے، آگ ہی میں جاتا ہے، اس کا قبرستان جو ہے وہ آگ ہی ہے، وہ آگ ہی ہے، لیکن وہ آخر ہے کہاں؟ زمین کے نیچے ہے، زمین کے اوپر ہے ان کا قبرستان، یا ایک خلا جس کو اسپیس اور انترکش کہتے ہیں اس کے اندر ہے۔ تو محترم بزرگوں اور دوستو سن لیجئے، اور یہ چیز آپ کو کسی کتاب کے اندر نہیں ملے گی، بہت ہی مشکل سوال کا جواب ہے، بہت ہی مشکل ہے کہ ان کا قبرستان کہاں ہے، لہذا آج کی اس محفل میں اس چیز کو آپ یاد رکھ لیجئے کہ ان کا قبرستان جو ہے وہ زیر آسمان ہے، آسمان کے نیچے ایک فائر اسفیئر ہے، ایک آتشی علاقہ ہے، ایک آگ کا علاقہ ہے، ایک آگ کا بہت بڑا ایریا ہے، ایک فائر ایریا ہے، جہاں یہ لوگ جو ہے نا دفن ہوتے ہیں، جہاں جنات دفن ہوتے ہیں، وہ آگ کا علاقہ ان کا قبرستان ہے۔ اور آج میں آپ کو یہ بھی بتلا دوں کہ جس زمانے میں حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، یعنی آپ جو ہے ساتوں آسمانوں کی سیر کر کے رب کائنات سے مل کر آئے، تو اس زمانے کے جو جوتشی تھے اور جو اس زمانے کے جو کاہن نجومی تھے، انہوں نے اس بات کا یقین اسی لیے نہیں کیا تھا کہ ایک انسان کی کیسے یہ مجال ہو سکتی ہے کہ وہ اس آگ کے علاقے کو پار کر کے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں آسمان کے نیچے، پہاڑ ہیں، ٹیلے ہیں، پانی ہیں اور چشمے ہیں، اسی طریقے سے جو ہے نا بہت ساری چیزیں ہیں، اور ٹھنڈے علاقے ہیں، آگ کے علاقے ہیں، اور جس طریقے سے کہ اللہ رب العزت نے زمین کے اندر قوت کشش رکھی ہے، یہ اپنی طرف کو کھینچتی ہے، اسی طریقے سے آسمان کے اندر بھی قوت کشش رکھی ہے، آسمان بھی ان کو اپنی طرف کھینچے ہوئے ہیں ان سب چیزوں کو، اور یہ چیزیں جو ہے نا رکی ہوئی ہیں۔ تو اس زمانے کے جوتشیوں نے اور نجومیوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کا اس لیے انکار کیا تھا کہ اس آگ کے علاقے کو کیسے گزر گئے، اور ان کا بالوں پر اور ان کے پر انہیں کوئی زخم نہیں ہوئی، انہیں کوئی تکلیف نہیں ہوئی، اور آگ کے علاقے کو کس طرح حفاظت کے ساتھ گزر گئے۔ لیکن انہیں یہ نہیں معلوم تھا کہ رب کائنات جس نے 14 طبق بنائے ہیں وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ آگ سے گزار کر جو ہے نا بحفاظت لے جا سکتا ہے، اور آگ کو وہ گل و گلزار بھی بنا سکتا ہے، جیسے حضرت ابراہیم خلیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بنائی گئی۔ تو بہرحال بنایا گیا، آگ جو ہے گل و گلزار بنائی گئی۔ باہر کیف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، اور اللہ رب العزت نے اپنی قدرت کاملہ سے ہر چیز سے گزار کر آپ کو جو ہے ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی، اور ملائے اعلیٰ کی آپ سیر کر کے آئے، اور وہ بھی لمحوں کے اندر اور بہت ہی مختصر مدت کے اندر۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے معراج کو گئے تھے، اور آپ کی معراج کا اس زمانے کے غیر مسلموں نے اس لیے انکار کیا تھا چونکہ انہیں معلوم تھا کہ وہ آگ کا علاقہ ہے، اس آگ کے علاقے سے گزر بغیر جلے ہوئے ممکن نہیں۔ تو وہ آگ کا علاقہ ہی جو ہے نا جو آسمان کے نیچے ہے، وہی جنات کا قبرستان ہے، وہیں جنات لوگ دفن ہوتے ہیں۔ یہ بہت اہم بات ہے، اور میں اس کو کوئی اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ اس کی سند جو ہے حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ، جو بہت بڑی ہستی ہے ہندوستان کی، دارالعلوم دیوبند کے جو استاد رہے، اور جو تقریباً 2 لاکھ کتابوں کے حافظ تھے، دنیا کے ہر سبجیکٹ ہر موضوع پر آپ کو تقریباً دستگاہ تھی، اور وہ کتابیں آپ کو ازبر محفوظ تھیں، یاد تھیں۔ انہوں نے یہ فرمایا، کسی نے جب یہ سوال کیا کہ حضرت جنات کہاں دفن ہوتے ہیں، تو حضرت نے یہ بتلایا کہ جنات کا قبرستان جو ہے وہ آسمان کے نیچے ایک آتشی علاقہ ہے، آگ کا علاقہ ہے، ہیمی اسفیئر ہے، وہاں جنات دفن ہوتے ہیں۔ والسلام علیکم۔